बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल। इस वक्त बड़ी खबर क्या है? बड़ी खबर इस्लामाबाद से है और जाहिर है कि वो आईनी तरमीम से जुड़ी हुई है। आप कहेंगे कैसे? कल बताया गया था, अमित डोगर साहब बाहर निकले तो उन्होंने कहा जी इस बात के ऊपर तय हो गया है कि अब कमेटी का इजलास नहीं बुलाया जाएगा, चूंकि हुकूमत इजलास बुलाने पे बज़िद है, तो ये इसको हम SCO कॉन्फ्रेंस तक इस मामले को मौखर कर रहे हैं। और कल ये बात मैंने आपको बताई थी, लेकिन हुकूमत ने आज इस कमेटी के सरबराह जो खुर्शीद शाह है उनकी सरबराही में इजलास बुलाया है। इजलास हुआ है और उस इजलास में फड्डा भी हुआ है और हुकूमत को एक और धचका भी लगा है। अब इस इजलास के अंदर आजम नजीर तारड़ वजीर कानून तो शरीक हुए ही हुए, तहरीक इंसाफ की जानिब से उमर अयूब भी शरीक थे, बैरिस्टर अली जफर भी मौजूद थे और उनके साथ बैरिस्टर गौहर भी मौजूद थे। और इस सब के बीच में जो इम्पोर्टेंट डेवलपमेंट है वो डेवलपमेंट ये है कि जनाब अली इस सारी सूरत हाल के बीच में वो आज जब इजलास शुरू हुआ तो उस इजलास के शुरू होने के ऊपर ही फौरी तौर पे उमर अयूब और जो हुकूमत के अराकीन हैं उनके दरमियान सख्त तल्ख कलामी हुई, सख्त अल्फाज का तबादला हुआ। अब आप कहेंगे कैसे? मैं आपको बता देता हूं। हुआ इस तरह से कि उमर अयूब ने जो अपने अराकीन गिरफ्तार हो रहे हैं, जो सिटिंग लोगों को गिरफ्तार किया जा रहा है, वो मामला उठाया और मामला जायज था कि अगर आप ये गिरफ्तार भी कर रहे हैं, छापे भी मार रहे हैं और आप इन कमेटियों के अंदर भी हमारे साथ बैठ रहे हैं तो फिर तो मसले का हल नहीं निकलेगा। तो आजम नजीर तारड़ ने कहा जी ये इजलास आईनी तरमीम के लिए है और गिरफ्तारी की बात जो है वो बाद में कर लें। तो उसके ऊपर फिर अच्छा खासा वहां पे शोर शराबा हुआ और इस दौरान जो गर्मा गर्मी है वो हुई, लेकिन आजम नजीर तारड़ ने कहा देखिए जी सिर्फ तनकीद ना की जाए बल्कि जो कोई ड्राफ्ट है वो भी लाया जाए और कौन सी चीज है जो नामुमकिन है। जब ये मामला हो गया तो नजी गुफ्तगू शनीद से बात आगे बढ़ती है। तो जो JUI से कामरान मुर्तजा साहब हैं उन्होंने भी कुछ इशारा दिया और राजा परवेज अशरफ ने बताया कि आईनी तरमीम के ऊपर मौलाना फजलुर रहमान ने अच्छी तजवीज दी है। पीपल्स पार्टी और उनके ड्राफ्ट को शेयर करके एक मुतफिका ड्राफ्ट लाएंगे और मामला मस्बत समत के अंदर आगे बढ़ रहे हैं। अच्छा, अब जो कमेटी अरकान है उन्होंने साथ ही तहरीक इंसाफ के ऊपर कह दिया दी आप जो 15 तारीख का ऐलान आपने कर दिया एहतजाज का, उसके ऊपर हमें तशवीश है। तो कमेटी अरकान ने कहा जी ये आप बताएं ना कि कैसे हो सकता है कि एक तरफ आईनी तरमीम के लिए हम सब लोग इत्तेफाक राय पैदा करें और दूसरी तरफ हम इंतशारी सियासत करें। तो उमर अयूब ने कहा देखिए एहतजाज करना हमारा हक है और हुकूमत की बात आप लोग क्यों नहीं करते। उन्होंने भी तो एक फस्तायत की जो हद है वो कर दी है। अच्छा, इस सब के बीच में जो इनके लिए सेटबैक है, अब ये जो मर्जी तहरीक इंसाफ को कहते रहें कि जनाब वो तहरीक इंसाफ 15 तारीख के एहतजाज की कॉल वापस ले, गो के बैरिस्टर अली जफर ने उसके ऊपर बात की है और बैरिस्टर अली जफर ने कहा देखिए हमने वो जो एहतजाज का मामला हमने उसकी कॉल दी है, लेकिन हमारा मुतालिबा बड़ा सिंपल सा है, हमने कोई फाइनल अभी आ तो नहीं गए ना। हमारा मुतालिबा ये हमें इमरान खान तक एक्सेस दें, आप एक्सेस देंगे तो जो मसला है वो खत्म हो जाएगा। अब इस हवाले से जिस तरह राजा परवेज अशरफ कह रहे थे कि मौलाना साहब ने एक अच्छी तजवीज दी है तो कोई बेहतरी का रास्ता आ जाएगा, उस बारे में कामरान मुर्तजा साहब ने ये बात की है और कहा है कि देखिए इतने आईनी केसेस नहीं है, 200 आईनी केसेस सुप्रीम कोर्ट में हैं, तो उन 200 केसेस के लिए आईनी अदालत बनाना मुनासिब नहीं है। तो इसका एक ही हल है और वो हल ये है कि आप इसके ऊपर कोई बेंच बना लें। अब लेटेस्ट डेवलपमेंट इस वक्त ये है कि पीपल्स पार्टी के दरमियान और JUI के दरमियान जो है वो ड्राफ्ट शेयर हो गया है। इत्तलात ये है कि मौलाना साहब ने अपने उस ड्राफ्ट के अंदर आईनी अदालत की बजाय आईनी बेंच बनाने की तजवीज दे दी है और खुसूसी कमेटी के इजलास में उन्होंने अपना मुसव्वदा जो है वो पेश कर दिया। अब JUI ये तवक्को कर रही है कि पीपल्स पार्टी पीछे हटेगी क्योंकि बाकी चीजें उनकी सेम है। उनका जी बाकी पीपल्स पार्टी के ड्राफ्ट के ऊपर में कोई एतराज नहीं है, सिर्फ आईनी बेंच और आईनी अदालत का मामला है। तो उसके बाद हम किसी हतमी नतीजे के ऊपर पहुंच जाएंगे। चलें ऐसा हो जाए, लेकिन एक बात आपने जरूर याद रखनी है, चूंकि काजी साहब ये कह रहे हैं कि जी मैंने तो वो 20 लाख रुपया जो है वो बचा लिया और मैंने इशाया नहीं लिया,
لوگ تو یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ اس کی ایک وجہ تو چلیں یہ تھی نا کہ ججز نے شامل نہیں ہونا تھا، دوسری وجہ یہ بھی ہے کہ جب اس قسم کا کوئی عشائیہ یا کھانا ہوتا ہے تو جو انکمنگ چیف ہوتا ہے یا جو نیا چیف ہوتا ہے ایکچولی وہ میزبان ہوتا ہے، تو ابھی تک تو آپ نے کوئی میزبانی کا بتایا ہی نہیں ہے، اور جب آپ نے میزبانی کا بتایا نہیں ہے تو پھر آپ کیسے کہہ سکتے ہیں کہ آپ نے کھانے کا، تو آپ کا تو کوئی میزبان ہی نہیں ہے، کیونکہ جسٹس منصور علی شاہ صاحب کا تو ابھی نوٹیفیکیشن ہی نہیں ہوا۔ اور اس ترمیم کی آڑ میں جو ہم سب نے ایک بات یاد رکھنی ہے اور جس کے اوپر ہم نے آواز اٹھانی ہے کہ ٹھیک ہے، آئینی عدالت والا معاملہ تو ہم پہلے دن سے کہہ رہے ہیں کہ پاکستان کی عدالت کے پیرل عدالت نہیں کھڑی کی جا سکتی، لیکن ایک اور بھی میٹر ہے کہ آپ ججز کا پینل بنا کے بھیجیں اور اس میں سے آپ ایک جج لگائیں، وہ آپ 5ویں نمبر والا لگا لیں، 4تھے نمبر والا لگا لیں، یہ بھی جسٹس منصور علی شاہ صاحب کو گیم سے آؤٹ کرنے والی بات ہے، یہ بھی ایک گڑبڑ ہوگی، اس کے اوپر بھی ہم نے اپنی جو آواز ہے وہ ضرور اٹھانی ہے اور ہم اٹھاتے رہیں گے۔ اب ایک چیز ضرور ہے، خورشید شاہ جو اس کمیٹی کے سربراہ ہیں انہوں نے کہا جی جماعت اسلامی کو آئینی ترمیم کا ڈرافٹ دکھایا ہے، انہوں نے کسی قسم کے تحفظات کا اظہار نہیں کیا۔ اب میرے خیال سے اس کے اوپر ضرور بات ہونی چاہیے اور جماعت اسلامی کو اپنا موقف کرنا چاہیے۔ اب اس کو لطیفہ کہنا چاہتے ہیں یا آپ ہنسیں کہ جب آپ کے سامنے وزارت عظمیٰ یوں لہرائی جا رہی ہو تو آپ کیسی کیسی باتیں کرتے ہیں۔ بلاول زرداری یہ کہتے ہیں کہ جو آئینی عدالت ہے وہ کیا کہتے ہیں کہ قائد اعظم کا خواب تھا، اور ان کے مطابق قائد اعظم نے سب سے پہلے وفاقی آئینی عدالت کی تجویز پیش کی تھی، اور قائد اعظم نے پہلی مرتبہ وفاقی آئینی عدالت کی تفصیل 27 اکتوبر 1931 کو لندن میں منعقدہ گول میز کانفرنس میں پیش کی تھی۔ آپ اندازہ کیجئے کہ اس وفاقی عدالت کا معاملہ اور موجودہ حالات کا آپس میں کیا لینا دینا ہے۔ اس طرح سے ہمارے لوگ جو ہیں وہ ایک دوسرے کو بے وقوف بناتے ہیں، لیکن چلیے اس معاملے کو دیکھیں گے کہ اس میں سے کیا نکلتا ہے۔ اب ایک خبر ہوگی یہ، دوسرا علیمہ خان کو، اچھا ایک چیز بتانا چاہ رہا ہوں کہ لوگ بتا رہے ہیں جی وہ 18 تاریخ کو پیش کی، دنیا نیوز نے بھی دعویٰ کیا تھا، غریدہ فاروقی جیسے لوگ بھی کہہ رہے ہیں آئینی ترمیم پیش یا پاس، پیش تو کر لیں گے، پاس والا چیلنج درپیش ہے۔ آج کافی تک چیزیں کلیئر ہو جائیں گی میرا خیال ہے۔ علیمہ خان کو اور عظمیٰ خان کو آج عدالت میں پیش کیا گیا ان کے جسمانی ریمانڈ کے لیے، اور پولیس نے کہا جی ہمیں 15 روز کا مزید جسمانی ریمانڈ چاہیے۔ اور وہ جسمانی ریمانڈ کیوں چاہیے؟ وہ جی ہم نے موبائل فون اور دیگر مواد جو ہے وہ برآمد کرنا ہے۔ تو جب یہ ساری چیزیں ہوئیں تو اب سے تھوڑی دیر پہلے جج صاحب نے فیصلہ سنایا ہے، اور علیمہ خان اور عظمیٰ خان جو ہیں ان کے مزید جسمانی ریمانڈ کی استدعا کو مسترد کرتے ہوئے عدالت نے علیمہ خان اور عظمیٰ خان دونوں کو جوڈیشل ریمانڈ کے اوپر جیل بھیج دیا ہے، جس کا مطلب یہ ہوا کہ اب امکان پیدا ہو گیا ہے کہ ان کی ضمانت ہو جائے گی، اور یہ جو تماشا لگا ہوا ہے یہ اپنے اختتام کو پہنچے گا۔ اچھا اب آتے ہیں جی، ایک امریکی خط کا شور مچا ہوا ہے، اور رات کو ٹویٹ کیا نصرت جاوید صاحب نے، اور انہوں نے لکھا جی جو وہاں پہ یو ایس کانگریس کے اندر پاکستان کوکس ہے، انہوں نے ایک خط لکھا ہے وہاں کے وزیر خارجہ کو۔ تو اب پاکستان تحریک انصاف کا دعویٰ یہ ہے کہ پاکستان کوکس کے جو سربراہ ہیں ٹام سویزی، انہوں نے اور جیک برگمین جو ہیں انہوں نے خط لکھا ہے، اور سیکرٹری خارجہ جو امریکہ کے ہیں اینٹونی بلنکن، ان سے کہا ہے کہ عمران خان کی قید سے متعلق تحریری اپڈیٹ جو ہے وہ فراہم کرنے کی درخواست جو ہے وہ کی گئی ہے۔ اور اس بارے میں انہوں نے کہا ہے، ایک تو یہ ٹام سویزی جو ہے انہوں نے اگلے مہینے نومبر میں پاکستان آنا بھی ہے، تو انہوں نے امریکی وزیر خارجہ کو کہا ہے کہ عمران خان کی قید، ان کے پی ٹی آئی کارکنان کے احتجاج اور عمران خان کی قید تنہائی جو کنفائنمنٹ ہے اس سے متعلق متعدد رپورٹس کی روشنی میں درخواست کی جاتی ہے، اس بابت تحریری طور پہ اپڈیٹ تازہ معلومات لی جائیں، اور ساتھ ہی کہا گیا اس معاملے پر سہ ماہی رپورٹ بھی ہمیں فراہم کی جائے۔ اب اس کا کوئی رزلٹ آتا ہے، کوئی دباؤ آتا ہے یا ادھر سے کوئی چیز ہوتی ہے، یہ ایک الگ بھی چیز ہوگی۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، خدا حافظ۔